बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ। आज एक नहीं दो बड़े ब्रेक थ्रू हैं जी, और दो अहम तरीन मुलाकातें। और मौजूदा दौर में, मौजूदा वक्त में ये अहम तरीन मुलाकातें इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि इससे पहले इसको एक्सपेक्ट ही नहीं किया जा रहा था। एक तो शहबाज शरीफ साहब से अली अमीन गंडापुर की मुलाकात है जी, और एक दूसरी भी अहम तरीन मुलाकात है। जेल के मामलात क्या हैं, इमरान खान साहब की सिक्योरिटी और सेहत के मामलात क्या हैं, बनी गाला के हवाले से साजिश कौन सी पनप रही है जी, उसकी कुछ डिटेल्स हैं। और इसके अलावा आज SIFC का इजलास है जी, सलाम कौमी सलामती इन्वेस्टमेंट बोर्ड का जी, और खसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल का जी। उसमें आर्मी चीफ भी मौजूद होंगे जी, और अनवारुल हक काकड़ साहब को भी बुला लिया है। उसकी भी तफसील मैंने आपके सामने रख दी है। सबसे पहले जी अभी जैसे कि हमने आपको बताया था कि अली अमीन गंडापुर साहब ने ना KPK की ब्यूरोक्रेसी चलानी है, और जब ब्यूरोक्रेसी जब उन्होंने चलानी है तो ज़ाहिर बात है चीफ सेक्रेटरी भी उनको रिक्वायर्ड है। और चीफ सेक्रेटरी अपना होगा तो ब्यूरोक्रेसी और दीगर जो सूबे के मामलात हैं उसको देखा जा सकेगा। और पहले वाले जो चीफ सेक्रेटरी थे ज़ाहिर वो निगरान हुकूमत के तैनात करता थे, तो पहले तो दरख्वास्त दी कि हमें ये बंदा चाहिए, और बलूचिस्तान से कोई साहब थे, तो वो नहीं दिया गया क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न का ये मानना है कि रूल्स अगर फॉलो किए जाएं तो रूल्स के मुताबिक सबसे पहले ये होता है कि सूबा जो है ना, या वज़ीर आला जो है, वो 3 नाम देता है चीफ सेक्रेटरी के लिए, मगर यहाँ इस प्रोटोकॉल को फॉलो नहीं किया गया। और अब खबर ये आ रही है कि अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा, वो आज शाम को वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब से पहली बाकायदा मुलाकात करने जा रहे हैं जी, अपने चीफ सेक्रेटरी के मामले को लेके। जो एजेंडा है उसमें चीफ सेक्रेटरी के मामलात हैं, सूबे की दीगर वाजबात हैं, और ये है यानी काम ज़ाहिर बात है इस टाइम सूबे को रन करना है, और तमाम बजट को एक से दूसरी जगह पे तफवीज़ करना है। दीगर मामलात हैं जी, और स्पेशली ये रमज़ान के भी मामलात हैं, इन तमाम को लेते हुए। और इसके अलावा उन्होंने तमाम वो जो फ्लाई प्रोजेक्ट हैं उसको भी खोल दिया है, लंगर खाने भी खोल दिए हैं, और इसके अलावा सेहत कार्ड भी खोल दिया है, और दीगर वो सराय भी हैं उनको भी खोल दिया। तो ये मुलाकात डेफिनेटली आम है, और पहली बाकायदा मुलाकात, क्योंकि उनकी हलफ बर्दारी की तकरीब में वो मौजूद नहीं थे, और इस सिलसिले में अली अमीन गंडापुर की टोन भी थोड़ी मुख्तलिफ थी। उन्होंने कहा फामो तफहीम से चाहते हैं, लेकिन उसके लिए कुछ सर्टन पैरामीटर्स हैं, उसको किया जाए। वही उन्होंने अपनी कहा था कि 9 मई के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से बाकायदा तौर पर एक आज़ाद जुडिशल कमीशन बना दिया जाए। तो आज की मुलाकात देखें क्या नतीजा निकालती है, क्योंकि ये मुलाकात नहीं, क्योंकि ये मुलाकात बड़ा ब्रेक थ्रू है। दूसरी एक और अहम मुलाकात है, आज अली अमीन गंडापुर की आर्मी चीफ से भी इंटरेक्शन हो सकती है जी, बल्कि हो सकती है क्या, होनी है, ठीक है, जनरल आसिम मुनीर साहब से। क्योंकि उधर आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ना खसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल का यानी SIFC का इजलास भी बुला लिया, और SIFC के इजलास में जहाँ तमाम वज़रा और आर्मी चीफ तो उसके मुस्तकिल मेंबर हैं ही हैं, क्योंकि इसी इजलास ने सारी सरमायाकारी और तमाम जो मईशत के बहुत से फैसले इस इजलास से करने, उसमें चारों सूबों के वज़रा आला भी शामिल हैं। तो उसमें अली अमीन गंडापुर ने भी पहुँचना है, क्योंकि यहाँ से अली अमीन गंडापुर इनकार नहीं कर सकते, ना ही वो करेंगे, क्योंकि ये आर्मी चीफ उधर खुद भी मौजूद हैं। तो आज ही के दिन शहबाज शरीफ साहब से उनकी मुलाकात, आज ही के दिन आर्मी चीफ से उनकी मुलाकात। डेफिनेटली जब मुलाकात होती है, बात होती है, तो बहुत सी चीज़ें होती हैं। और अगर मैं थोड़ी नेगेटिविटी की तरफ जाऊं तो अली अमीन गंडापुर 9 मई के मुकदमात में उनका नाम है। तो आर्मी चीफ एज आ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को आज मिलेंगे जी SIFC के इजलास में, क्योंकि ये सारे इस प्लेटफॉर्म में इन तमाम को जगह पर मौजूद होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हाँ, ये भी है कि बाकायदा दावतनामा दे दिया गया है, साबिक जो निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब वो भी इस इजलास के अंदर मौजूद होंगे, और उनकी काबीना के दीगर लोग भी मौजूद होंगे। तो ये दोनों मुलाकातें, ये दोनों इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा अहम है। अब आओ ज़रा जो दीगर खबरें इस वक्त चल रही हैं जी, इमरान खान साहब से मुलाकात ना करने पर, ना कराने पर ना शकों को शुबात मज़ीद बढ़ रहे हैं और तक़वियत इख्तियार करते जा रहे हैं। पार्टी के अभी चेयरमैन जो हैं बैरिस्टर गौहर साहब, उन्होंने भी बात की, वकला भी बात कर रहे हैं, और वकला तो ये कह रहे हैं कि इमरान खान से मुलाकात ना करने देना इस बात का सबूत है कि उनकी सेहत के हवाले से तशवीश है, ये मुलाकात हमारी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सोशल मीडिया पर तो बहुत ही बातें चल रही हैं, मैं उनको क्या रिपोर्ट करूँ, इससे मज़ीद पैनिक ही फैलेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा बातें चल रही हैं। इससे पहले इमरान खान साहब ये तमाम चीज़ें कह चुके हैं कि मुझे जेल में मारने की कोशिश होगी, मुझे खाने के अंदर स्लो पॉइजन हो सकता है, और फलानी बहुत सी चीज़ें ऐसी कर चुके। तो उस दौरान अगर आप एकदम ब्लैकआउट कर दें इमरान खान साहब को, तो फिर तो हर चीज़ बहुत ज़्यादा होगी। दूसरी तरफ आप एहतजाज भी नहीं करने दे रहे, तो क्योंकि ये माहौल उतना साजगार है नहीं।
کہ ایک پارٹی دوسری پارٹی کے اوپر اعتبار کر سکے. اسد کیسر شیر افضل مروت صاحب نے میڈیا سے گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا دماغی طور پر پاکستانیوں کو تیار کیا جا رہا ہے کہ اڈیالہ جیل غیر محفوظ ہو گیا. ٹھیک ہے. اور عمران خان صاحب کو بنی گالہ بھیجنا چاہتے ہیں. اصل حقیقت یہ ہے کہ بنی گالہ میں خدا نخواستہ عمران خان کی جان کو بآسانی نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، کیونکہ بنی گالہ جنگل کے بیچ میں اور وہاں سیکیورٹی اڈیالہ والی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. اور علیمہ خان صاحب اس سے پہلے بھی کلیئر کر چکی ہیں کہ وہاں جنگل اور آسانی سے عمران خان صاحب کی جان کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے. تو اس لیے عمران خان صاحب بھی زمان پارک میں تھے. جب ان کی زندگی کو بہت زیادہ خطرہ لاحق ہو گیا تو پھر وہ ادھر نہیں تھے، زمان پارک میں تھے. وہ گولی لگنے کے بعد کے جتنے بھی مراحل تھے انہوں نے زمان پارک کے اندر ہی اپنی وہ جیل جانے سے پہلے تک کے تمام معاملات انہوں نے وہیں گزارے ہیں. تو شیر افضل مروت نے یہاں تک کہا ہے کہ ہم اب گولیاں اپنے سینوں پر کھائیں گے اور تیار ہیں، اور اس دن سے ڈریں جس دن ہم سڑکوں پر نکلیں گے. پھر آپ 9 مئی تو کیا قیامت ہی ہمارے اوپر ڈھا دیں تو ہم لاشوں کا ڈھیر ہی بچھا دیں تو ہم تب تک پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو ساتھ ساتھ شیر افضل مروت اور دیگر قائدین ایک جاندار تحریک کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کی، ووٹرز کی اور سپورٹر کی ذہن سازی بھی کر رہے ہیں. تو یہ ایسا معاملہ نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب سے ملاقات نہ کرنے دینے کو ان کے لیڈران جو ہیں باقی وہ اس کو اگنور کر دیں گے یا اس کو تھوڑا پرولونگ کر دیں گے کہ چلو یار رمضان کے بعد دیکھیں گے. نو، یہ ان کی ریڈ لائن ہے. عدالتوں میں تو خیر چل رہے ہیں اس ٹائم. جس ٹائم میں آپ سے بات کروں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعتیں چل رہی ہیں اس ٹائم کہ جن کو عدالت نے حکم دیا ہوا تھا، عدالت کے آرڈر تھے سپرنٹ جیل کے لیے کہ ان کی عمران خان صاحب سے ملاقات کرائی جائے، اس کے بعد عمران خان صاحب کی ملاقات نہیں کرائی. تو چیف جسٹس عامر فاروق صاحب اور جسٹس جہانگیری صاحب کی زیر سربراہ اس ٹائم اجلاس، سنگل بینچ کے وہ فیصلے تھے. اس کو پنجاب حکومت نے اور اسلام آباد کے آئی جی نے، ان دونوں نے چیلنج کیا ہوا تھا کہ جی ہم ملاقات نہیں کرانے دینا چاہتے. سنگل بینچ کے آرڈرز کو چیلنج کیا ہوا تھا. تو اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن بہرحال بڑی کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح عمران خان صاحب سے ملاقات کے جو احکامات دیے گئے ہیں ان کے اوپر اسٹے حاصل کر لیا جائے. ادھر مخصوص نشستوں پر پشاور ہائی کورٹ میں جی لارجر بینچ اس وقت سماعت کر رہا ہے اور اٹارنی جنرل صاحب نے دلائل بھی دیے اور پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے بھی دلائل دیے. جے یو آئی کے وکلاء جو تھے مرتضیٰ صاحب وہ بھی تھے، پیپلز پارٹی کے وکلاء تھے فاروق اشنائک، انہوں نے بھی دلائل دیے. اور یہ کہا گیا ہے جو وکیل ہیں مرتضیٰ صاحب، غلام مرتضیٰ صاحب جے یو آئی کے، کہ پاکستان تحریک انصاف نے اپنی ٹرین مس کر دی ہے اس مخصوص نشستوں کے اوپر. ان کی سیٹیں نہیں بنتی، جس پر جسٹس اعجاز انور صاحب نے کہا یہ تو ایسا ہی ہوا کہ مال غنیمت کی تقسیم ہو چکی ہے، جو مال بچ گیا وہ دوبارہ سے تقسیم کر دیا جائے. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ پاکستان تحریک انصاف کی سیٹیں یا سنی اتحاد کونسل کی یہ مال غنیمت تو نہیں ہے، وہ تقسیم کیسے کیا گیا؟ تو بہرحال کل صبح 9 بجے تک سماعت ملتوی کر دی گئی. ہاں یہ ضرور ہوا آج بیرسٹر علی ظفر نے پیش ہونا تھا، وہ نہیں پیش ہوئے، اور آج دوسرے وکیل تھے بابر احمان صاحب وہ پیش نہیں ہوئے، اور عجیب و غریب قسم کی اختلاف برتی جا رہی تھی. تو عدالت غصے ہوئی ہے اور عدالت نے برہمی کا اظہار کیا ہے اس پوزیشن کے اوپر. تو سر یہ اس وقت ہے اور آج کی یہ ملاقاتیں بڑا میٹر کریں گی. ایس آئی ایف سی کے اجلاس میں وزرائے اعلیٰ کا موجود ہونا، پرائم منسٹر کا موجود ہونا، آرمی چیف کا موجود ہونا، یہ ایک ملاقات. اور دوسرا اپنے چیف سیکرٹری کے لیے پرائم منسٹر سے ملاقات. اچھا ہے یہ ماحول کو سازگار کرنے کے لیے ملاقاتیں بہت زیادہ ضروری ہیں، نہیں تو رمضان تنگ ہوگا. مجھے تو یہ لگتا ہے. آپ بتائیں کمنٹ سیکشن پہ، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.